अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप सियासत.pk देख रहे हैं। कुछ बहुत अहम तरीन खबरें और तफसीलात आपके सामने रखेंगे। हुकूमती हलकों में इस वक्त शदीद मायूसी, इस मायूसी को आप माशी मायूसी कहें, सिफारती मायूसी कहें, इस वक्त शदीद हुकूमती हलकों के अंदर मायूसी है। फिर अदालती महाज से जिस तरीके से कुछ तब्दीलियाँ देखने में आ रही हैं, इस्टेब्लिशमेंट की जानिब से कुछ इशारे जो मिल रहे हैं, फिर बैक टू बैक तरदीद होती है, कभी खबर चलवाई जाती है, कभी उसकी तरदीद करवाई जाती है। बहुत कुछ इस वक्त चल रहा है और हुकूमती हलकों के लोग ही बहुत मायूसी से भरी ट्वीट्स भी कर रहे हैं। कुछ चीज़ें आपके सामने ताज़ा तरीन रखेंगे। साथ ही साथ इस वक्त जो आगाज़ में सबसे पहले आपको बताएंगे कि एक बड़ी कामयाबी जो ईरान को हासिल हुई और ईरान अमेरिका जंग, यानी दुनिया के जो आपका सियासी जो वर्ल्ड की पॉलिटिक डायनेमिक्स हैं, पॉलिटिक्स के, वो तब्दील होने जा रहे हैं। फाइनली हम एक अमन देखेंगे, एक बेहतरी देखेंगे पूरी दुनिया में आते हुए। लेकिन ईरान इसके अंदर एक, अगर आपका टेरिफिक किस्म की, एक मार्वलस किस्म की विक्ट्री की जानिब गया है तो गलत नहीं होगा। अमेरिका अभी तक खुद को बचाने में, यानी फेस सेविंग थोड़ी बहुत मिल गई है ज़रूर ट्रंप को, और इसराइल तो जिस तरीके से शिकस्त से दो चार हुआ है, यानी जो मायदा इलेक्ट्रॉनिकली साइन हो चुका है और इस मायदे का दूसरा जो मरहला है वो कल स्विट्जरलैंड के अंदर होने जा रहा है। उसका वेन्यू भी अभी कहा जा रहा है रिसेंटली कि तब्दील हो चुका है। स्विट्जरलैंड में पहले जनेवा में था, अब किसी और शहर की जानिब इसको शिफ्ट कर दिया गया है। तो रस्मी तौर पर कल MOU पर साइन होने जा रहे हैं। इसके बाद इसका हम तीसरा मरहला देखेंगे गालिबन 60 या 90 रोज के बाद। ईरान की बड़ी कामयाबी, ईरान की जितनी पेट्रोकेमिकल फैसिलिटीज हैं, ईरान की जितनी ऑयल से रिलेटेड मस्तुआत हैं, उन पर जो एक बैन था, तो अब ईरान पूरी दुनिया में कहीं भी अपना तेल जो है वो बेच सकेगा। उसके साथ साथ ईरान के जो फ्रोजन एसेट्स थे उनका रिलीज, फिर साथ साथ अमेरिका और इत्तेहादियों ने जो फैसला किया है कि ईरान को गालिबन 300 अरब डॉलर्स जो है वो दिए जाएंगे जो नुकसान हुआ इस जंग के अंदर। 300 अरब डॉलर एक बड़ी रकम है। कितना इससे फ़ायदा ईरान को होगा वो हम देखते हैं। और उसके साथ साथ अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती काउंसिल के अंदर जो है इस मामले को तमाम के तमाम, ये जो एक आपका ये जो मायदा हुआ है, MOU है, जो इसको तौसीक वहाँ पर मिलेगी, तो इसका मतलब है कि फिर इसको वापस तोड़ना, जो बार बार ईरान पर हमले कर दिए जाते थे, अब वो भी मुमकिन नहीं रहेगा। साथ ही साथ अगर पाकिस्तान की तरफ देखा जाए, आलमी मार्केट्स के अंदर, इंटरनेशनल मार्केट्स के अंदर ऑयल प्राइसेस जो है वो ड्रॉप हुई है, क्रैश कर चुकी है। अगर ये कहा जाए तो गलत नहीं होगा। यानी पहले जो 80 से 90 डॉलर पर बैरल थी, वो गालिबन अब 75 से 76 डॉलर पर बैरल जो है, अगर US की मार्केट में देखें तो थोड़ी डिफरेंट है, लेकिन यही प्राइसेस चल रही हैं। पहले 80 से 90 पर थी। ये फ्लक्चुएशन तो हुई है। पहले बढ़ता तो पेट्रोल हमारे पाकिस्तान में फौरन था, लेकिन अब जब कम करने की बात आई है तो कहा जा रहा है मामूल जो हफ्तावार एक फॉर्मूला है वो पेश किया जाएगा, उस पर हम गौर कर रहे हैं। यानी बढ़ा फौरन दिया, आवाम की जेब के ऊपर जितना बोझ डालना था वो हो गया, लेकिन अब इसको नीचे कैसे लेकर आना है जब दुनिया के अंदर तेल सस्ता हो रहा है, उसके ऊपर अब कहा जा रहा है कि हफ्तावार एक हम तमाम तर चीज़ देखेंगे और हफ्तावार फार्मूला पेश किया जाएगा। तो ये इस वक्त तमाम तर सिचुएशन है। साथ ही साथ एक मायूसी है, मायूसी की एक लहर है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान, बहुत अहम दिन था आज। मुख्तलिफ अपीलें इमरान खान की रिहाई के हवाले से, फिर सुप्रीम अडियाला जेल को तलब किया गया था, जो उन्होंने मुलाकात नहीं करवाई इमरान खान से, तमाम तर अपीलें चली। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जो अपील चली, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के सरफराज डोगर साहब ये कह रहे हैं कि मरकजी अपील की तरफ जाएंगे। इसमें सलमान सफदर ने कहा है कि अगर मरकजी अपील की जानिब आपने जाना है तो फिर क्लाइंट से मुलाकात भी मुमकिन करवाई जाए। लेकिन आज वो जल्दबाजी जो इमरान खान को उनके हक के दिफा से महरूम रखने की होती है, फौरन से केसेस को वाइंड अप करके, रैप अप करके इमरान खान को बस सजा दी जाए, उसके ऊपर जो एक फोकस किया जाता है, आज वो जल्दबाजी नहीं दिखाई दी। कुछ इशारे ऐसे मिल रहे हैं, फिर एस्टैब्लिशमेंट की जानिब से भी बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं। अब ये ख्वाजा साद रफीक का ट्वीट आपके सामने, वो कह रहे हैं शदीद गर्मी के बावजूद पहाड़ों पर जमी बर्फ नहीं पिघल रही, आबे रवा में जिंदगी है, ये ना बहा तो जीना, फलना फूलना, आगे बढ़ना ज्यादा मुश्किल हो जाएगा। अब और गलतियों की गुंजाइश नहीं, बर्फ नहीं पिघल रही। अब पीपल्स पार्टी और एस्टैब्लिशमेंट की बर्फ नहीं पिघल रही, या वो नून लीग को ही तंबी कर रहे हैं और कह रहे हैं कि मजीद गलतियां मुमकिन नहीं है। ये किस जानिब इशारा है? फिर साथ ही साथ नईम खालिद लोधी का ट्वीट भी है, वो कह रहे हैं जमहूरियत की आहुजारी, आइन कानून कायदे सब चले गए, अब मैं भी जाने वाली हूँ, सामान तो गया। तो वाकईतन जमहूरियत का सब कुछ तो चला गया, अब जमहूरियत भी पिट रही है, रो रही है और कह रही है अब मैं भी जा रही हूँ। तो अब जब जमहूरियत भी खुदा न खास्ता चली जाए तो फिर क्या होता है? वैसे भी हमारे यहाँ जो इस टाइम निज़ाम चल रहा है वो कौन सा चल रहा है, बहुत अच्छे से अंदाज़ा लगाया जा सकता है। जो असद तूर साहब हैं, वो ये कह रहे हैं कि सुप्रीम कोर्ट के अंदर जो दरखास्तें मुकर्रर हुई हैं, इनका मतलब ये है कि पिछले दिनों में जो भी खबरें आ रही थी, चाहे वो सुहेल आफरीदी की मुलाकात मोहसिन नकवी के साथ, चाहे वो इमरान खान की कुछ अहम शख्सियात के साथ मुलाकात, वो तमाम तर चीज़ें आपस में इंटर रिलेटेड हैं। और एक बहुत अहम चीज़ वो ये भी है कि 11 से 12 जून की रात आखिर क्या हुआ, और 11 से 12 जून की रात कहा जा रहा है, नहीं मशरफ भट्ट साहब क्या बता रहे हैं, ये आप खुद सुनिएगा। अल शिफा आई हॉस्पिटल रावलपिंडी, वहाँ उन्हें लेकर जाया गया। PTI के लोगों का कि ये कहना है, जो 2-3 टॉप के लोग हैं, कि ये 2 शख्सियात थे जिनसे खान साहब की मुलाकात हुई है। ये कंफर्म है। मैं फिर कह रहा हूँ, आपको बता रहा हूँ कि ये ना सिर्फ
آزاد سورسز ہاسپٹلز، بلکہ یہ پی ٹی آئی کے بھی ٹاپ کے 2-3 لوگوں نے کنفرم کیا ہے۔ اب ان تمام تر چیزوں کو آپ انٹر ریلیٹ کریں، خواجہ سعد رفیق کا ٹویٹ 11 سے 12 جون کی رات کیا ہوا، پھر ساتھ ہی ساتھ نعیم خالد لودھی صاحب بھی جو کہہ رہے ہیں، اور پھر ساتھ ہی ساتھ جب خبریں چلوائی جاتی ہیں، پھر سیکورٹی ذرائع کی جانب سے خبریں ان کی تردید بھی آتی ہے، بہت ساری چیزیں بیک ٹو بیک یعنی اس وقت نظر آ رہا ہے کہ چل رہی ہیں۔ اور امپورٹنٹ یہ ہے کہ اس کو صحافی ریلیٹ بھی کر رہے ہیں کہ سپریم کورٹ کے اندر جو ایک بدلا ہوا رویہ ہے عدالتوں کا عمران خان کی اپیلوں کے حوالے سے، اس میں بھی کچھ تھوڑے بہت چینجز دکھائی دے رہے ہیں، کورٹ رپورٹرز بھی اس چیز کی جانب اشارہ کر رہے ہیں۔ یہ ایک جانب ساری کی ساری سچویشن ہے۔ دوسری جانب اب بجٹ کے حوالے سے بھی ایک بڑا مسئلہ ہے۔ اب بجٹ کے حوالے سے مسئلہ کیا ہے، بجٹ کو کیوں جو ہے وہ کے پی کا بجٹ رکا ہوا ہے، بار بار یہی کہا جاتا ہے کہ جو وفاق کو دینے ہیں صوبے نے پیسے، اس پر عمران خان کی اجازت ہم ضرور لیں گے، اس کے علاوہ ورنہ بجٹ پیش نہیں کریں گے۔ تو آج سہیل آفریدی کے اوپر آپ کہیں پریشر ٹیکٹکس استعمال کیے گئے ہیں یا ان پر پریشر ڈالا جا رہا ہے، ریاستی اداروں پر گمراہ کن الزامات لگانے اور ساخت متاثر کرنے کے کیس میں اسلام آباد کی عدالت نے سہیل آفریدی کے ناقابل وارنٹ گرفتاری جاری کر دی ہے، گرفتار کر کے پیش کرنے کا حکم بھی دیا گیا ہے۔ تو یہ ایک جانب ساری سچویشن ہے۔ دوسری جانب بہت امپورٹنٹ ہے کہ آپ دیکھیں کہ جو یہ سارے جو معاملات چل رہے ہیں اس میں پیپلز پارٹی اور اسٹیبلشمنٹ کے مابین بھی کچھ کلاشز یا کچھ دوریوں کے حوالے سے خبریں دی جا رہی ہیں۔ ایک تو کہا جا رہا ہے کہ پیپلز پارٹی کو حکومت نہیں بنانے دی جا رہی گلگت بلتستان میں، اس کا واضح اشارہ یہاں سے ملتا ہے کہ جو بہت سارے آزاد امیدوار ہیں وہ اس وقت شامل ہو چکے ہیں کسی اور جماعت میں، یعنی وہ پیپلز پارٹی میں شامل نہیں ہوں گے۔ دیٹ مینس کہ پیپلز پارٹی کو اکثریت نہیں دی جا رہی اور وہ حکومت وہاں بنانے میں کامیاب نہیں ہوں گے۔ ساتھ ہی ساتھ منیب فاروق صاحب اور مختلف کچھ جو جن کو آپ خبر رسا بھی کہہ سکتے ہیں اداروں کا، صحافی تو کم ہی ہے، وہ بھی ساتھ یہ کلیم کر رہے ہیں کہ پیپلز پارٹی کے ساتھ جو معاملات ہیں وہ صرف گلگت بلتستان کی حد تک نہیں ہے، بلکہ سندھ کی وزارت اعلیٰ کے اوپر بھی ایک مسئلہ چل رہا ہے۔ سندھ کی وزارت اعلیٰ کے اوپر بھی کسی کو بہت شدید تحفظات ہیں۔ مراد علی شاہ صاحب جو ہیں وہ بلاول صاحب کے پسندیدہ ہیں، لیکن غالباً کچھ اور کینڈیڈیٹس ہیں، ناصر حسین شاہ اور اس کے علاوہ 1-2 اور کینڈیڈیٹس ہیں جن کے حوالے سے شاید حلقے جو ہیں مقتدر حلقے جو ہیں وہ شاید ان کے حوالے سے کمفرٹیبل ہیں۔ تو یہ ساری کی ساری سچویشن ہے۔ ساتھ ہی ساتھ ہاشم ڈوگر صاحب جن کا تعلق ایک وقت میں پاکستان تحریک انصاف سے تھا، صدیق جان صاحب ٹویٹ بھی کر رہے ہیں، کہہ رہے ہیں کافی حد تک امکان ہے کہ گلگت بلتستان کا اگلا وزیر اعلیٰ آئی پی پی سے ہوگا، کرنل ریٹائرڈ ہاشم ڈوگر کا ٹویٹ۔ تو یہ بھی کہا جا رہا ہے اگین وزارت اعلیٰ جو ہے نہیں دی جائے گی پیپلز پارٹی کو جی بی کے اندر، تبھی جی بی کے اندر جو آزاد امیدوار ہیں وہ باقی سیاسی جماعتوں میں شمولیت اختیار کر رہے ہیں۔ اور اس حوالے سے اب خبر یہ بھی آ رہی ہے کہ غالباً بجٹ کے اوپر پیپلز پارٹی ٹھیک ٹھاک بلیک میلنگ کرنے جا رہی ہے۔ تو اب یہ تمام کا تمام معاملہ کیا ہے، بیسیکلی جو گلگت بلتستان کی حکومت ہے غالباً اس کو 28ویں ترمیم سے مشروط کر دیا گیا ہے۔ تو یہ سب کچھ چل رہا ہے۔ اس کانٹیکس میں بھی آپ خواجہ سعد رفیق کی ٹویٹ دیکھیں تو مزید غلطیوں کی گنجائش نہیں، شدید گرمی میں بھی برف نہیں پگھل رہی، پھلنا پھولنا کیسے ممکن ہوگا، تو یہ تمام تر چیزیں، اور پھر یہی کہ جمہوریت تو ختم ہو رہی ہے، وہ بھی کہہ رہی ہے کہ میں اب جا رہی ہوں۔ تو یہ ایک جانب ساری سچویشن ہے۔ دوسری جانب فیصل واوڈہ صاحب ایک لائیو ٹی وی پروگرام کے اندر کہہ رہے ہیں شفیع جان کو کہ آپ بجٹ پاس کریں، 3 مہینے کی ڈیل آپ کو دے دی گئی ہے، اپنے لیڈر کو اگر واقعتاً چاہتے ہیں آپ تو یہ کام کرتے ہیں۔ تو یعنی ایک ایسا شخص جس کا تعلق ابھی کسی سیاسی جماعت سے نہیں ہے لیکن اس قسم کی خبریں دینا، اس قسم کے دعوے کرنا ٹیلی ویژن سکرینز کے اوپر آ کے، وہ بڑا آسانی سے بتاتا ہے کہ جمہوریت کے تمام پلرز جو ڈیموکریسی سے جڑے ہوتے ہیں ہمارے ملک کے اندر وہ سب کے سب ختم ہو چکے ہیں۔ لیکن چل بہت کچھ رہا ہے اس وقت، اگر آپ کو بتایا جائے نا، حکومتی حلقوں کے اندر، دوسری سائڈ کے اوپر، پھر جہاں سے معاملات چلائے جاتے ہیں، چیزیں چل ضرور رہی ہیں کیونکہ ہر جانب سے کوئی نہ کوئی خبر آ رہی ہے، کہیں پر بہت مایوسی ہے، کہیں پر بہت اینگر اور فرسٹریشن ہے۔ تو تمام تر یہ کہانی ہے۔ محمد مالک صاحب نے رانا ثناء اللہ صاحب سے سوال بھی کیا ہے کہ وہ کون شخص ہے، ایک کو سب مل گیا، دوسرا اس لیے خفا ہے، فیصل واوڈہ کی جانب غالباً اشارہ ہے۔ رانا ثناء اللہ نے کیا جواب دیا، یہ سنیے گا۔ دیکھیں یہ تو فیصل واڈہ سے پوچھیں، آپ نے کہا ہے کہ اس کو کچھ نہیں ملا، دوسرے شخص کو مل گیا، تو آپ کو پتا نا، آپ بتا رہے ہیں دوسرے شخص کا کون ہے۔ جب آپ پہ کیس بنا، عمر قید، یہ ساری باتیں میں نے تب آپ کے دیکھا، تب بھی آپ کے پر نہیں جلے، دوسرے بندے کا نام لیتے ہوئے لگتا ہے آپ کے پر جل رہے ہیں آج۔ نہیں پر جلنے والی بات نہیں ہے، جو چیزیں یعنی سمجھ آ رہی ہو نا، وہ ایک کہاوت ہے کہ سوتے ہوئے کو تو کوئی جگا دے گا، تو جو جاگتا ہوا بھی سویا ہوا وہ تو اس کو کون جگائے گا۔ اگر مجھے یہ معلوم ہو کہ عبد المالک صاحب کو نہیں پتا تو پھر تو میں ان کو بتا دوں، تو جب ان کو پتا ہوتا مجھے نہیں پتا، رانا صاحب مان لینا میری بات، مجھے نہیں پتا۔ بات یہ ہے کہ آپ پتا ہے اور آپ لاپتہ بنے ہوئے ہیں، تو آپ کو کون بتا سکتا ہے آپ کو؟ میں رانا صاحب لاپتہ ہونا نہیں چاہتا۔ چلے ٹھیک ہے رانا صاحب، رانا صاحب تو پھر اسی پہ گزارا کریں۔
साथ ही साथ द न्यूज़ को भी ये खबर देनी पड़ गई है कि शहबाज आसिम एंजॉय स्ट्रॉन्ग टाइज। तो बार बार ये खबर लगवाई जा रही है, आर्टिकल्स भी आ रहे हैं, अंसार अब्बासी का आर्टिकल, कामरान शाहिद का कल ट्वीट भी सामने आया। अब ये चीज़ इंडोर्स करवाने की भी कोशिश की जा रही है कि शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल आर्मी चीफ आसिम मुनीर के बड़े अच्छे ताल्लुकात हैं, सब कुछ बहुत बेहतर चल रहा है। ये खबर आज द न्यूज़ के ऊपर है, उनकी बिल्कुल मेन खबर है फ्रंट पेज के ऊपर। तो ये इस तरीके की खबरें भी साथ साथ चल रही हैं और ये सारी एक जानिब सिचुएशन है। जाते आपको सुनवाएंगे, ये सेनेटर दिनेश कुमार हैं। उन्होंने सूरत बकरा की एक आयत जो है वो कोट की सूद के हवाले से, जिस पर हुकूमती बेंचेस की जानिब से उन्हें कहा गया कि आप इस्लाम कबूल करें, तजवीज़ दी गई, जिस पर सेनेटर ने क्या जवाब दिया ये बहुत शर्मनाक है। प्यार से बहुत ज़ोरदार तमाचा कैसे मारा जाता है। उन्होंने कहा कि जिन्होंने इस्लाम कबूल कर रखा है इनकी अफ़ाल ऐसे हैं तो मैं कैसे इस्लाम कबूल करूँ। उन्होंने कहा बट साहब आपकी नून लीग की हुकूमत है, आप इस्लामी बन जाएं, मैं भी इस्लाम कबूल कर लूँगा। तो ये एक बड़ा ज़ोरदार तमाचा था, बहुत प्यार से था लेकिन, और ये बहुत गहरी बात थी, सोचने की ज़रूरत है इस पर। देखते रहिए सियासत.pk। सर सूरह अल बकरा 279-278 में ए ईमान वालो अल्लाह से डरो और जो सूद बाकी रह गया इसे छोड़ दो अगर तुम मोमिन हो, फिर अगर तुमने ऐसा ना किया तो अल्लाह और उसके रसूल की तरफ जंग के लिए तैयार हो जाओ। सर अच्छा, इसी तरह एक बहुत खतरनाक सर, इस्लाम जिन्होंने इस्लाम कबूल किया है जो मुस्लिम है उनके अफ़ाल ऐसे हैं तो मैं कैसे इस्लाम कबूल करूं सर? सर ये देखें सर, आज मैं कहता हूं कि आप आए, भट्ट साहब आपकी नून लीग की हुकूमत है, आप इस्लामी बन जाए, मैं इस्लाम कबूल कर लूंगा।